बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, गज़ब हो गया है अमेरिका ने और ईरान के ऊपर और हसास तरीन जो तेल तनसीबात है उनके ऊपर बमों की बारिश कर दी है। ऐसे नाज़रीन बम्स जो कि आज से पहले ना देखे गए ना सुने गए। किस किस्म की तबाही मची है। ईरान की सप्लाई लाइन काट दी गई है, जबकि ईरान ने एक बड़े हमले में अमेरिका के 5th फ्लीट का सऊदी अरब के साथ जो ज़मीनी कनेक्शन था उसको भी तबाह कर दिया है। इसके साथ ही कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आ रही हैं। पाकिस्तान के अंदर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें जो है वो बड़ा ऐलान किया गया है, इसकी तमाम तर डिटेल्स। जबकि ईरान ने इस वक्त 15,000 बैलिस्टिक मिसाइलों से दुश्मनों को तबाह करने का बड़ा ऐलान कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी जंग खतरनाक शक्ल इख्तियार कर गई है। अमेरिका की जानिब से ईरान का वो जजीरा जहाँ से खार्ग आइलैंड, जहाँ से तकरीबन 90% जो ईरान का तेल है वो प्रोड्यूस होता है, बहुत बड़ा जो है वो तेल का ज़ख़ीरा, उसके ऊपर बंकर बस्टर बॉम्ब्स जो है वो गिरा दिए। नाज़रीन, ये बहुत ही खौफनाक किस्म के बॉम्ब्स होते हैं जो कि इंतहाई गहराई में जाके तबाही मचाते हैं। इसका मतलब आप यूँ समझ सकते हैं कि दुनिया की जो सप्लाई लाइन है उसको काट दिया गया है। अब सप्लाई लाइनों के ऊपर अटैक जो है वो शुरू कर दिया गया है। इसके बाद आप समझ सकते हैं कि सूरत हाल ये होगी कि पूरी दुनिया के अंदर तेल की सप्लाई मुतासर हो जाएगी और इसके बाद ईरान जो है वो क्या करेगा। ये तो बात की बातें हैं कि ईरान जो है उसका रद्द-ए-अमल किस तरह से दे रहा है, ये हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन फिलहाल अमेरिका और इसराइल की जानिब से किए जाने वाले हमलों में इतनी खौफनाक तबाही का मतलब आप समझ सकते हैं कि वो अब बिल्कुल इस चीज़ की केयर नहीं कर रहे कि दुनिया को इसके क्या जो है वो नुकसानात का सामना करना पड़ेगा, दुनिया इससे कितनी ज़्यादा मुतासिर होगी। वो सिर्फ और सिर्फ ये चाहते हैं कि उनकी बात को माना जाए, अदरवाइज तबाही और खौफनाक जो है वो पूरी दुनिया के अंदर हालात पैदा हो सकते हैं। नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि ईरान ने जवाबी हमले में किंग फहद जो कॉजवे है, ये नाज़रीन ज़मीनी रास्ता है, एक पुल है जो बहरीन और सऊदी अरब को आपस में मिलाता है। अमेरिका का बहरीन के अंदर जो 5th फ्लीट है, नेवल 5th फ्लीट जो है उसका हेडक्वार्टर है, तो उसको ज़मीनी रास्ते से जोड़ने के लिए ये पुल जो है वो तामीर किया गया और ईरान ने मिसाइल हमले से इसे तबाह कर दिया है, जिसके बाद बहरीन और सऊदी अरब का ज़मीनी रास्ता जो है वो भी आपस में बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। यानी जो ज़मीनी राब्ता है वो मुकम्मल तौर पे कट हो चुका है। इस वक्त कोई वहाँ पे ट्रैफिक और किसी किस्म की चीज़ जो है वो नहीं जा सकती है। तो अमेरिका के लिए एक और बड़ा धचका है। इसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि ईरान ने फाइनेंशियल टाइम्स की जानिब से ये रिपोर्ट जारी की गई है, ईरान ने जो बातचीत करवा रहे हैं इस वक्त पाकिस्तान, चूँकि कोशिश कर रहा है काफ़ी इस मामले को ठंडा करने की, और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जो है उनको मैसेज दिया है ईरान ने कि हमारे पास इस वक्त 15,000 बैलिस्टिक और जो हाइपरसोनिक मिसाइल मौजूद हैं और हम इतने बड़े ज़ख़ीरे के साथ अब अटैक करेंगे और ख़ित्ते को जहाँ जहाँ से हमला हमारे ऊपर हो रहा है उसको हम तबाह व बर्बाद कर देंगे। और दूसरी तरफ उन्होंने ये भी बताया कि हमारे पास 45,000 ड्रोन जो हैं वो इस वक्त मौजूद हैं, जो कि इस चीज़ के लिए काफ़ी हैं कि हम काफ़ी टाइम लड़ाई कर सकते हैं। अब हम हथियार नहीं डालेंगे बल्कि जंग लड़ेंगे और खौफनाक जंग लड़ेंगे। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाएं कि अमेरिका पूरी ताकत का इस्तेमाल करने के बावजूद 21 किलोमीटर लंबी जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ है उसको खुलवाने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रहा है। और अब जो हमले किए जा रहे हैं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा गया कि हम जो है वो इनकी तहजीब को तबाह कर देंगे, तो मेरे ख्याल में अमेरिकी सदर की मुराद जो है वो रजीम चेंज के हवाले से है, लेकिन तहजीब अगर ईरान की देखी जाए तो ये हज़ारों साल पुरानी तहजीब है। कल मैं देख रहा था तो ईरानी जो लड़कियां हैं वो एक वीडियो बना रही थी जिसमें कह रहे थे कि जो मुख्तलिफ ममालिक की तहजीबें होती हैं, उन्होंने कहा जी अमेरिका और इसराइल हमारी जो तहजीबों सकाफ़त के ऊपर हमले इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमारी ये पुरानी हज़ारों साल पुरानी ये तहजीब है, लेकिन हमारे एक जो आयतुल्ला हैं उनकी उम्र से भी ज़्यादा लंबी जो है वो इसराइल की एज नहीं है। तो उन्होंने कहा कि इसके लिए जो है उनके पास तो ऐसी कोई चीज़ मौजूद नहीं है जिसके ऊपर हम अटैक करें।
کریں گے، لیکن ہمارے اوپر جو حملے تہذیبوں کے اوپر، یونیورسٹیز کے اوپر یا پھر جو ہمارے ہیریٹیج ہے اس کے اوپر اٹیک کیا جا رہا ہے، تو اس کا مقصد یہ ہے کہ ایران کو بڑی تباہی سے دوچار کرنا۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ خوفناک ہے، خاص طور پہ جو ایران کی جانب سے بیلسٹک میزائلوں سے جبیل کے اوپر حملہ کیا گیا، پاکستان میں اس پر کافی زیادہ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، لیکن چونکہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی تعلقات بھی ہیں، تو پاکستانی پرائم منسٹر نے جو بن سلمان ہے انہیں ٹیلی فون بھی کیا۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر کور کمانڈر کانفرنس بھی ہوئی، اس کانفرنس کے اندر بھی بڑا فیصلہ سنایا گیا کہ ہم جو ہے معاملات کو کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس دوران ایران کی جانب سے جو اس اہم ترین تیل تنصیبات کے اوپر حملہ یہ قابل قبول نہیں ہے، پاکستان نے سخت الفاظ میں اس کی مذمت بھی کی۔ لیکن ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو کچھ لوگ یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ مکہ کا مقدس علاقہ جو ہے اس کے اوپر حملہ ہے، تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ مکہ المکرمہ جو ہے یہاں سے 1337 کلومیٹر دوری کے فاصلے پر ہے، اور یہاں پر جو انسٹالیشنز ہیں وہ متعدد جو آپ یوں سمجھ لیجئے کہ تیل تنصیبات ہیں، اور ان تنصیبات میں امریکہ کی جو تیل تنصیبات ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ تو ایران کی جانب سے حملے کا مقصد یہ تھا۔ بہرحال جب بات چیت پاکستان کروا رہا ہے تو چونکہ پاکستان کے سعودی عرب کے ساتھ دفاعی تعلقات ہیں، ایران کو ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے کہ پاکستان کی اس وقت پوزیشن کیا ہے۔ باوجود امریکہ اور سعودی عرب کے ساتھ قریبی تعلقات کے پاکستان جو ہے وہ جنگ جو ہے اس کو ٹالنے کی کوشش کر رہا ہے، تباہی سے بچانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو آج پاکستان کے وزیر خارجہ نے بھی کہا کہ ہمارا مقصد کوئی تمغہ لینا نہیں ہے، اس جنگ کو رکوا کے ہم چاہتے ہیں کہ ایران کا مزید نقصان نہ ہو اور جنگ بندی ہو جائے۔ لیکن ایران کی جانب سے جو سعودی عرب کی تیل تنصیبات ہیں ان کے اوپر جو سعودی عرب کو نقصان پہنچا ہے جبیل کے علاقے میں ہونے والے حملے میں، وہ ناقابل قبول ہے۔ تو پاکستان کی جانب سے وارن بھی کیا گیا، اور میرے خیال میں اس پورے سینیریو کے اندر اب تھوڑا سا ایران کو جو ہے وہ ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ جو ممالک پاکستان کی جو کہ پوزیشن اس طرح کی ہے، تو پاکستان کو مجبور نہیں کرنا چاہیے کہ پاکستان جو ہے وہ کسی ایسے معاملے میں کسی کوئی اس طرح کا فیصلہ کرنے پہ مجبور ہو۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران کی قیادت جو ہے وہ اسی بات پہ بالکل تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے ہتھیار بھی نہیں ڈالنے اور ہم نے امریکہ کے مطالبات جو ہیں ان کو بھی تسلیم نہیں کرنا ہے۔ ناظرین امریکہ بھی اچھی طرح سے اس بات کو جان چکا ہے کہ ایران کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کرنا اتنا آسان نہیں ہے، جس طرح سے انہوں نے سمجھا ہوا تھا کہ ایران کو ہم بڑی دھمکیاں اور الٹیمیٹم دیں گے۔ تو ایران نے کہا ہے کہ ہم نے ابھی تک جو 47 سال گزارے ہیں انقلاب اسلامی کے بعد وہ انہی دھمکیوں میں گزارے ہیں، لہٰذا ہمیں دھمکیاں نہ تو ہم پہ کارگر ثابت ہوتی ہیں نہ ہی اثر انداز ہوتی ہیں۔ اس وقت ناظرین تقریباً 14 ملین لوگ جو ہے وہ ایرانی شہری وہ سڑکوں پہ آ چکے ہیں، اس وقت اپنے حساس تنصیبات اور پلوں کے نزدیک موجود ہیں۔ دوسری طرف ناظرین ایران کی جو حساس تنصیبات ہیں، خاص طور پہ ریلوے ہیں، اس کے بعد پل ہیں، ان کو امریکی اور اسرائیلی جنگی طیاروں کی جانب سے نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ ایران کو دھمکی دینے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ مے بی کہ جب تک یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں اس وقت تک کوئی بڑا حملہ جو ہے وہ ہو چکا ہو، ابھی تک جو ہے وہ دھمکیوں کا سلسلہ جاری تھا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔